अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि पिछली वीडियो में मैंने सबक नंबर 4 का निसफ हिस्सा आपको समझा दिया था, तो आज जो हिस्सा बाकी रहता है सबक नंबर 4 का, आइए शुरू करते हैं। अब उसके बाद आगे नाज़रीन, इदगाम बिला गुन्ना, मतलब मिलाना तो है लेकिन गुन्ना नहीं करना। उसमें दो हरफ हैं, लाम और रा, जैसे कि मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ। तो आइए देखते हैं इनको कैसे पढ़ना है। ये आपने नून छोड़ देना है, ठीक है। मीम ज़ेर लाम मिल, क्योंकि नून साकन के बाद अगर किसी लफ्ज़ पे शद आ जाए तो नून साकन छोड़ देना है। तो लाम पे देखते हैं हमने कैसे इदगाम करना है। मिल लदुन का, ठीक है नाज़रीन। यहाँ पे नून गुन्ना जो है इसका गुन्ना नहीं करेंगे हम, नून पे गुन्ना नहीं होगा। मीम ज़ेर को डायरेक्टली, मतलब मीम ज़ेर को हम सीधा लाम के ऊपर शद आ रही है तो इससे मिला देंगे। मीम ज़ेर लाम मिल, लाम ज़बर ला, मिल लदुनका युबय्यिलना, या ज़ेर लाम यिल, ये नून छोड़ देंगे, मतलब इसका गुन्ना नहीं होगा। इसके बाद है मालल्लुबद, ये तनवीन में आ जाता है। जन्नतिल्लहुम, ठीक है। और जब रा आ जाए तो देखते हैं कैसे पढ़ना है। यहाँ पे भी गुन्ना नहीं करेंगे। मिर रब्बिका, मिर रब्बिका, मर रहीम, मिलाना तो है लेकिन बिला गुन्ना, ठीक है। ईशतिर रादिया, ज़बदतर राबिया, ठीक है। तो उसके बाद आगे नाज़रीन, 7 जगह पर कायदा जारी नहीं होता, मतलब नून साकन के बाद कुछ जगह ऐसी भी हैं कुरान पाक में, कुछ अल्फाज ऐसे भी हैं जहाँ पर हमने गुन्ना नहीं करना। हालांकि वहाँ हरूफ यरमालून में से भी आ रहे होंगे, नून साकन या तनवीन के बाद हरूफ यरमालून भी आ रहा होगा, लेकिन वहाँ पे गुन्ना हम नहीं करेंगे, ठीक है। ये मतलब एक कुरान को तजवीद में पढ़ने का ये भी एक कायदा है। तो ये सिन व नुन, यहाँ पे सिन नहीं पढ़ सकते हम, ठीक है। सिन व नुन, किन व नुन, बुन या नुन, दुनिया, यासीन वल कुरआनी, नून वल कलमी, मन रॉक। यहाँ पे सकता का मतलब होता है आवाज़ को रोकना, मन रॉक, ठीक है नाज़रीन। तो इसके बाद आ जाते हैं जी इकलाब की मिसालें, ठीक है। इकलाब में मैं आपको, ये आप ऊपर देखें कि इकलाब का मतलब है बदलना, मतलब नून साकन या तनवीन को मीम से बदल कर पढ़ने को इकलाब कहते हैं, ठीक हो गया। तो आइए हम अब इकलाब के बारे में जानते हैं तफसील से कि ये बा है, ठीक है। तो नून साकन के बाद जब बा आ जाए तो हमने इकलाब करना है, मतलब नून साकन को बा में मीम में बदल कर, नून साकन को मीम में बदल कर पढ़ना है, ठीक है। जैसे मिम बादी मम बाखीला, मतलब नून साकन को मीम में बदल देना है तब जब नून साकन के बाद बा आ जाए, ठीक हो गया। ये ऐसे किरा मिम बरारा, समीउन बसीर, वैसे तो देखा जाए तो समीउन बसीर बनना था, लेकिन क्योंकि ये कायदा है इकलाब, बा जब आ जाए नून साकन तनवीन के बाद तो उसको मीम में बदल देते हैं, तो ये कायदा यहाँ पर लागू हो रहा है, ठीक हो गया। उसके बाद है अम्बिऊनी बिज़म्बिहिम हिल्लुम बिहाज़ा अमदम बईदा, ठीक हो गया नाज़रीन। इसके बाद है जी इख्फा। अब आ गया जी इख्फा का मतलब है नून साकन या तनवीन के बाद इन 15 हरूफ में से कोई हरफ आ जाए तो नरम गुन्ना के साथ पढ़ेंगे,
مطلب آواز ناک میں جائے گی۔ اس اخفاء کو اخفائے حقیقی کہتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ مثال کے طور پر جیسے ہے میم زیر نون، مطلب میم زیر نون مین پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، آواز کو ناک میں لے کر جانا ہے، مین دبانا نہیں ہے، دبا کر نہیں غنہ کرنا، ایسے پڑھنا ہے مین قبلی کا، مین قبلی کا، کیونکہ نون ساکن کے بعد نہ تو کوئی مطلب یرملون میں سے آ رہا ہے، نہ حروف حلقی میں سے آ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو من قبلی کا ناک میں آواز آئے گی، ٹھیک ہے۔ تو 15 حروف، جو یہ 15 حروف ہیں وہ یہ ہیں جس میں تا، ثا، جیم، دال، ذال، زا، سین، شین، صاد، ضاد، طا، ظا، فا، قاف اور کیف ہیں، ٹھیک ہے ناظرین۔ اب میں آپ کو یہ پڑھ کر بھی سنا دیتا ہوں کہ کیسے ان پہ غنہ کرنا ہے، جیسے انزلنا کتب قیمۃ انذرنا شیء قدیر رسول کریم فانصب بدم کذب عند تنسى أنت كنت أمة قد حبا جما، ٹھیک ہے۔ یہ تھا ہمارا سبق نمبر 4 جس میں ہم نے ادغام اور مطلب غنہ کیسے کرنا ہے، تنوین اور نون ساکن کی کون کون سی 4 حالتیں ہیں ان کے بارے میں پڑھا ہے اور سمجھا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے اس کی مشق کرنی ہے تاکہ آپ کو کوئی مشکل نہ پیش آئے۔ جی تو ناظرین اس کے بعد آ گیا جی ہمارا سبق نمبر 5، ٹھیک ہے، اور یہ ہمارا آخری سبق ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ ہم نے نورانی قاعدہ شروع کرنا ہے۔ تو اس میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میم ساکن کی 3 حالتیں ہیں۔ میم ساکن کے بعد میم آئے تو دونوں کو ملا کر غنہ کے ساتھ مشدد کریں، مشدد ادا کریں، مثلا الیکم مرسلون، اس کو ادغام شفوی بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مطلب میم ساکن ہے، اس سے آگے جو میم ہے اس پہ شد ہے تو ہم نے اس کو ملا کر غنہ کرنا ہے، الیکم مرسلون۔ اس کے بعد ہے جی میم ساکن کے بعد با آئے تو غنہ کے ساتھ اخفاء کریں گے۔ اخفاء کا مطلب ہوتا ہے، پہلے بھی بتا چکا ہوں پھر بتا دیتا ہوں، اخفاء کا مطلب ہوتا ہے کہ چھپانا، مطلب ناک میں آواز کو چھپا کر غنہ کرنا، ٹھیک ہے، ہو گیا۔ تو اس کو اخفاء شفوی کہتے ہیں، مثلا وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، اب ناک میں آواز گئی تھی، ٹھیک ہے، اور ہمارا منہ بند تھا تو آواز ناک میں گنگنائی، مطلب ناک میں ایک بار کے لیے آواز چھپ گئی تھی، ٹھیک ہے۔ تو پھر دیکھیں آپ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، آپ خود بھی اس کو پڑھ کے دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کیسے ناک میں آواز بند ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے جی میم ساکن کے بعد میم اور با کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو وہاں اظہار ہوگا، یعنی غنہ نہیں ہوگا، اس کو اظہار شفوی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مثلا لم یلد، اب میم ساکن ہے اس کے بعد یا آ گیا ہے، ٹھیک ہے، تو ہمیں بتایا گیا ہے کہ میم ساکن کے بعد میم اور با کے علاوہ، میم ساکن کے بعد میم اور با کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو وہاں اظہار ہوگا، ٹھیک ہے، یعنی غنہ نہیں ہوگا۔ اگر تو میم ساکن کے بعد میم اور با آ جائے تو غنہ ہوگا، نہیں تو غنہ نہیں ہوگا۔ اب یہ میم ساکن ہے، اس کے بعد نہ میم آیا ہے نہ با آیا ہے تو یہاں پہ غنہ نہیں ہوگا، جیسے لم یلد ولم یولد، ٹھیک ہے، علم تر علم یجعل، ٹھیک ہو گیا ناظرین۔ تو اس کے بعد ہے جی خلاصہ، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، خلاصہ یہ ہوا کہ میم مشدد میں تو غنہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ مثال کے طور پر ثم، اب یہ میم مشدد ہے، میم پہ شد ہے تو اس کو میم مشدد بولیں گے، جس لفظ پہ بھی شد ہو وہ مشدد مطلب لفظ بن جاتا ہے۔ تو ثم
अम्मा। इसी तरह मीम साकन के बाद मीम और बा के अलावा कोई भी हरफ आ जाए तो गुन्ना नहीं होगा। ये वही बात है जो पहले मैं आपको बता चुका हूँ। ठीक है नाज़रीन, ये था हमारा आज का सबक नंबर 5 और ये आखिरी सबक था। इसके बाद इंशाल्लाह हमने जो है वो नूरानी कायदा शुरू करना है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको इसकी समझ आई होगी, आप इसकी मशक करें। अगर आपने इससे पहली वीडियो नहीं देखी तो वो भी ज़रूर देखें, क्योंकि इन्हीं असूलों की बुनियाद पर हमने इंशाल्लाह कुरान पाक को तजवीद के साथ पढ़ना और उसको समझना है। ठीक हो गया। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों रिश्तेदारों में। ठीक है, इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, जिसमें मैं आपको नूरानी कायदा के पहले सबक से शुरू करवाऊँगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।